बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ। 3 दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया जब जनरल फैज़ मीर साहब की गिरफ्तारी होती है, तो उस वक्त क्योंकि मेरे पास मालूमात बहुत कम थी तो मैंने महदूद पैमाने पर उस पर गुफ्तगू की। लेकिन जो 3 निकात मैंने उठाए थे कि यही वो 3 निकात हैं जिन पर सवाल जवाब होगा जनरल फैज़ हमीद से। और जो पाकिस्तान का जितना भी सोशल मीडिया या जितना भी नेशनल मीडिया है वो सिर्फ इन्हीं 3 निकात पे बात करेगा। मैंने बड़ा ये वाज़ेह कहा था कि जो पार्क सिटी का मामला है उसके अलावा जो सब में मामलात हैं जिस वजह से जनरल फैज़ हमीद साहब को गिरफ़्तार किया गया या कि उनको अपनी तहवील में ले लिया गया। अच्छा, यहाँ पर मैं एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको और दे दूँ कि जिस दिन जनरल फैज़ हमीद साहब की गिरफ़्तारी या उनको तहवील में लेने का ऐलान किया गया था, मैं बड़े अहम ज़राए से आपको ये बात जो है बतलाने जा रहा हूँ कि कम अज़ कम 3 दिन पहले जनरल फैज़ हमीद साहब को अपनी तहवील में ले लिया था फ़ौज ने। लेकिन पाकिस्तान पर ये खबर ब्रेक होती है मीडिया पर तकरीबन 3 दिन के बाद। चलें, ये तो हो गया। मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी तरह से लेट जाएगी और उसका कोई भी सख्त बयान जो है इन दिनों में अब कभी भी पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ नहीं आएगा। और आपने देखा कि कम से कम ये 4 दिन हो गए हैं पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ या कोई भी ऐसा सख्त बयान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से नहीं आया। फिर मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानात तो अपनी जगह, असल जो 2 मामलात हैं कि अगर जनरल फैज़ हमीद उन मामलात में पाए गए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुबानी हैं इमरान खान, उनके लिए बहुत ज़्यादा मसाइल हो सकते हैं। और ये था कि अगर फैज़ हमीद का उनकी जो सोशल मीडिया टीम है उसको हेड करने में या उनकी मुआवनत करने में कोई किरदार सामने आया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़्यादा मसाइल होंगे। और सबसे बढ़ के मैंने जो बात की थी वो ये की थी कि असल जो सवालात हैं, जो बहस छिड़ जाएगी पाकिस्तानी मीडिया पर, एक तो सोशल मीडिया को लेकर और दूसरी ये कि जब 2020 और 21 के लगभग इसी अरसे के दौरान वो तालिबान जिनको अफ़गानिस्तान से लाकर पाकिस्तान में बसाया गया, जो आज इस वक्त पाकिस्तान में एक बड़ी फसाद की जड़ बने हुए हैं और पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा कर रहे हैं। बिलखुसूस पाकिस्तान के जितने भी सिक्योरिटी के इदारे हैं जिनमें पुलिस है, CTD है, FC है और रेंजर्स और पाक फौज जिसमें शामिल है, इनके जवानों की शहादतें हो रही हैं। वो थानों पर और पाकिस्तान के जो फ़ौजी जवान हैं उनकी चौकियों पर वो मुसलसल हमले कर रहे हैं और ख़ुद भी जहन्नम वासिल हो रहे हैं। और पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, उनके जो सिपाही हैं, उनके जो अफसरान हैं, वो भी शहादतें नोश फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात उनकी शहादतों और कुर्बानियों को कबूल फरमाए इंशाल्लाह। और मैंने ये बात की थी कि सिर्फ इसी बात पर डिबेट होगी और मैं ज़्यादा तफसील में इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि मेरे पास मालूमात की इस वक्त कमी है। और मेरे पास जैसी मालूमात आएंगी तो मैं फिर आपसे बात शेयर करूँगा, क्योंकि मैं कभी भी हवा में बात नहीं करता। और आप देख रहे हैं कि 3 दिनों से तकरीबन पूरे पाकिस्तानी मीडिया पर सिर्फ यही बात की जा रही है जो 3 निकात मैंने उठाए थे। आज मैं फिर आपके सामने क्यों आया हूँ? मेरा मकसद अपने सोशल मीडिया अकाउंट को कोई बिज़नेस या कारोबार नहीं है। मेरा मकसद जो है वो आप तक एक अच्छी और सच्ची जो ख़बर है उसकी रसाई होती है और मैं हमेशा उसी के लिए काम भी करता हूँ। बड़ी अहम ख़बर है मेरे पास जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और ख़बर का जो हवाला है वो ये है कि इमरान खान साहब ने कल जो जनरल फैज़ हमीद साहब के बारे में बयान दिया है, दर हकीकत उन्होंने जनरल फैज़ हमीद साहब को तो इसमें पूरी तरह से इन्वॉल्व कर दिया है। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं और बिल्कुल बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान, उन्होंने अपने लिए कितने बड़े मसाइल खड़े कर लिए हैं, मैं इस पर बड़ी तफसील से प्रोग्राम के एंड पे आपको बताऊँगा कि इस बयान के पीछे आखिर मकसद क्या है और इसका नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखसूस उनके बानी इमरान खान को क्या हो सकता है। अच्छा, फील्ड मार्शल और कोर्ट मार्शल के बारे में पूछा जा रहा है कि जी कोर्ट मार्शल क्या है और फील्ड कोर्ट मार्शल क्या है। देखिए, 2 से 3 से बल्कि 4 तरह के कोर्ट मार्शल होते हैं। एक कोर्ट मार्शल ये होता है कि जिसमें आप सिर्फ जो फौज के लोग होते हैं, उनके जो अफसरान होते हैं, आप उनका कोर्ट मार्शल करते हैं और उसमें सख्त से सख्त सज़ाएँ दी जा सकती हैं जो कि पाकिस्तान के कानून में हैं। उनमें हर तरह की सज़ाएँ, मैं किसी भी सज़ा का नाम नहीं ले रहा हूँ, कि उसमें हर तरह की सज़ा जो है वो शामिल होती है और उसको कहा जाता है फील्ड कोर्ट मार्शल। और जो कोर्ट मार्शल होता है उसमें जो सिविलियन लोग भी होते हैं, जो फ़ौज के साथ अगर मिलकर या किसी फ़ौजी अफसर के साथ मिलकर उन्होंने कोई फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश की होती है तो उसका जो जुर्म होता है उसकी जो सज़ाएँ हैं उनको तरतीब दिया जाता है और फिर उनको सज़ाएँ भी दी जाती हैं।
اچھا، میں تو عمران خان صاحب کے اس بیان کی طرف، کیونکہ میں زیادہ اس کو لمکانا نہیں چاہتا، میں جو صحیح بات ہے وہ میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے۔ میں پھر بار بار کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پر ٹائم بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس لیے ذرا تیز تیز بھی بات کرنی پڑتی ہے۔ دیکھیں، عمران خان صاحب نے 2 دن پہلے جو ایک بیان دیا تھا وہ بڑے مثبت بیان تھا۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ فوج کا انٹرنل معاملہ اور فوج اپنے معاملات کو جس طرح سے بھی ہینڈل کرے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا اچھا اور ایک سیاسی بیان تھا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آخر عمران خان نے اتنی جلدی کیوں کی اور جنرل فیض حمید کو اپنا اثاثہ ہی قرار دے دیا، اور یہاں تک بھی کہہ دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی تو کمری توڑ کر رکھ دی۔ تو آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید آپ کے ساتھ پوری طرح سے شامل تھے، اور آپ ان کی رائے کے ساتھ پاکستان کے اندر جتنے بھی مسائل ہوئے آپ نے ان کو مجرم بنا دیا ہے۔ سانحہ 9 مئی کا آپ نے ان کو مجرم بنا دیا ہے۔ پاکستان کے خلاف جتنے بھی سوشل میڈیا پر فوج کے خلاف یا پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں، آپ نے ان کو اپنے ساتھ شریک حیات، یعنی کہ آپ نے ان کو شریک مجرم اپنے ساتھ ان کو آپ نے بنا لیا اور آپ نے ان کو شامل کر دیا ہے۔ اور اب آپ کو یہ نہیں پتا کہ اگر یہ بات سچ ثابت ہوگی تو جو میں نے کورٹ مارشل کی بات کی ہے، جس میں سویلین لوگ بھی شامل ہوتے ہیں، وہ کورٹ مارشل جس کے لیے پاکستان آرمی اپنی عدالتیں لگانا چاہتی ہے، اپنی عدالتیں بنانا چاہتی ہے، آپ نے اس کی رمبا جو رائے اس کو کتنی آسانی سے ہموار کر دیا ہے۔ وہ عدالتیں جس میں پاکستان سپریم کورٹ رکاوٹ بنا ہوا تھا، پاکستان ہائی کورٹ رکاوٹ بنا ہوا تھا، اگر جنرل فیض حمید آپ کے ساتھ نتھی ہوتے ہیں اور آپ ان کو اپنے ساتھ نتھی کرتے ہیں، تو آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے ان تمام راستوں کی جو ہے راستے جو وہ کھول دیے ہیں، اور وہ تمام دروازے جن کو کنڈی لگا دی گئی تھی آپ نے وہ کنڈی کھول دی ہے۔ اگر جنرل فیض حمید آپ کے ساتھ آپ کی ہر سازش میں شریک مجرم قرار پائے تو پھر سویلین کورٹ مارشل بھی ہوں گے، اور وہ فوجی عدالتوں کو بحال کرنا پڑے گا سپریم کورٹ کو، اور کوئی راستہ ہی نہیں بچتا کہ فوجی عدالتیں جو بحال نہ ہوں۔ اور اگر فوجی عدالتیں بحال نہیں بھی ہوتی تو جو پاکستان کی آرمی کی اپنی عدالتیں ہیں وہ اپنے تئیں فیصلہ کر سکتی ہیں، کیونکہ آپ نے اپنا جو جرم ہے اس کو قبول کر لیا ہے۔ دانستہ یا غیر دانستہ طور پر مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آخر آپ سے یہ بیان کس نے دلوا دیا، اور آپ نے کیوں اتنی جلدی کی جنرل فیض حمید کو اپنا اثاثہ قرار دینے میں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے شاید جنرل فیض حمید کا اتنا نقصان نہیں کیا جتنا بانی پی ٹی آئی نے اپنا اور پاکستان تحریک انصاف کا نقصان کیا ہے۔ میں پھر بار بار یہ کہتا ہوں کہ لوگوں کو کورٹ مارشل کو اور فیلڈ کورٹ مارشل کا بہت کم پتہ ہے، سویلین کورٹ مارشل کا بہت کم پتہ ہے، لیکن جب کسی فوجی کے ساتھ، میں پھر اپنی بات کو دہرا رہا ہوں کہ کوئی سویلین جب شامل ہوتا ہے تو پھر اس کا بھی اس کے ساتھ کورٹ مارشل کیا جاتا ہے، اور پھر بہت ہی دردناک سزائیں جس کے بارے میں آرمی چیف کہہ چکے ہیں کہ ہمارا جو فیصلہ ہوگا وہ پھر بڑا دردناک ہوگا دہشت گردوں کے لیے۔ یہ انہوں نے کوئی جنرل فیض حمید کے لیے یا بانی تحریک انصاف عمران خان کے لیے نہیں کہا۔ وہ لوگ جو ملک میں دراندازی کر رہے ہیں، وہ لوگ جو ملک میں ایک تباہی لانا چاہتے ہیں، وہ لوگ جو ملک کے لیے خطرات پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ بیان ان کے لیے تھا اور ہونا بھی چاہیے۔ اس معاملے میں ہم پاکستان آرمی کے ساتھ اور آرمی چیف کے ساتھ کھڑے ہیں، اور بالکل اسی طرح قوم کا جو مورال ہے اب ہائی رکھنا چاہیے۔ قوم کا مورال اگر دوبارہ سے نیچے آیا تو اس کے لیے اس کی وجہ سے شاید کچھ مسائل آ سکتے ہیں پاکستان میں، کیونکہ میں کافی دیر کے بعد وی لاگ کرتا ہوں۔ میں بار بار یہ کہتا ہوں جب میں وی لاگ تھوڑی دیر کے بعد کرتا ہوں تو پھر آواز میں تھوڑی سی رکاوٹ آتی ہے، کیونکہ بولنے میں آپ کو تھوڑا سا محتاط ہو کر چلنا پڑتا ہے۔ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں۔ میری بات کو سمجھیے، میری بات کو سنیے بڑے غور سے، دوبارہ سنیے کہ عمران خان نے ملٹری کورٹ کے جو راستے تھے جن کو بند کیا ہوا تھا سپریم کورٹ نے، ان کو کھول دیا ہے، اور اب ملٹری کورٹ میں سانحہ 9 مئی کے جو مجرمان ہیں ان کو جانے سے کوئی روک نہیں سکتا، اور اس میں اگر بانی پی ٹی آئی شامل ہیں یا جنرل فیض حمید شامل ہیں، اور جنرل فیض حمید کے راستے یعنی کہ جنرل فیض کی وجہ سے ہی وہ جو سانحہ 9 مئی کے مجرم ہیں ان کو بھی اب ملٹری کورٹس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ سب کچھ ہوا عمران خان کے بیان سے۔ اور اگر مزید اسی طرح کے بیان یا کوئی ثبوت اور ملتے ہیں تو پھر تو بالکل ہی ناممکن ہو جائے گا کہ ان کے جو کورٹ ٹرائل ہیں وہ ملٹری کورٹ میں چلیں گے۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ ارشد شریف مرڈر کو لے کر میں پھر دوبارہ بات کروں گا، جو کہ میں مسلسل 1.5 سے 2 سال سے کہہ رہا ہوں۔ اس میں بہت بڑے نام ہیں، ایک پاکستان کا بہت بڑا بزنس مین شامل ہے،
اور مراد سعید کو لے کر میں ایک خدشہ ہے جو کہ میں اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم جی۔